अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माय चैनल। कैसे हैं आप सब? अल्लाह ताला का शुक्र है मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। आई होप आप भी बहुत अच्छे होंगे। अल्लाह ताला सबको ढेरों खुशियाँ दे। अच्छा जी, आज ये सुबह सुबह आज का व्लॉग स्टार्ट हो रहा है। तकरीबन ये फजर के बाद का टाइम है। तो मैं पानी में शहद और चिया सीड पी रही हूँ ना, तो वहीं से आज के मॉर्निंग का स्टार्ट करते हैं। तो आज ना मैं पिछले 2-3 दिन से देख रही हूँ, आप सब ने भी देखा होगा, यूट्यूब पे काफ़ी सारी वीडियो आ रही हैं ना, अदाकारा आयशा खान के नाम पे ना। तो उसको देख के बस ये तो इंसान बहुत अफसोस होता है कि हम किस तरफ जा रहे हैं ना। तो उसी टॉपिक पे आज थोड़ी सी डिस्कस करते हैं, क्योंकि अल्लाह ताला से औलाद बड़ी ना दवाओं के बाद मांगता है हर औरत, ये हर मर्द। शादी के बाद एक ही बात होती है कि कोई बच्चे हैं, बच्चे हैं, बच्चे। बस इसीलिए अल्लाह ताला से इंसान मांगता है कि ये हमारे बुढ़ापे का सहारा होंगे, चाहे बेटी हो चाहे बेटा हो। तो अल्लाह ताला इतनी दुआओं से मांगता है, फिर उनको इतने प्यार से इंसान अल्लाह ताला से इतनी दुआओं से मांगते हैं और फिर उतने प्यार से उनको पालते भी हैं। दुनिया की हर अच्छी चीज़ हर माँ बाप चाहता है कि उसके बच्चों को मिल जाए। दुनिया की कोई भी चीज़ हो जो उसकी हसीयत के मुताबिक हो या उसकी पहुंच में हो, वो सबसे अच्छा अपने बच्चे को खिलाएगा, पिलाएगा, पहनाएगा, वो ख़ुद चाहे वो जैसी भी ज़िंदगी गुजारे। आप सब भी इसी तजर्बे में से गुज़रे होंगे। आपने देखा होगा जो बच्चे पाल रही हैं या जो पाल चुके हैं, या हमारे माँ बाप थे या उनके माँ बाप थे, सब ऐसे ही करते हैं। कि मैंने तो आज तक जो भी माँ बाप देखा है ऐसे ही देखा है, खुद कम खाएंगे। इवन आप कभी गौर करें, जो इस तरह के वक़्त से गुज़रे हैं लोग, कि कभी अच्छा खाना बना हो ना तो माँ बाप अपना हाथ रोक लेते हैं कि बच्चे खा लें। ऐसे ही है ना? आप भी मुझे ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। तो हर माँ बाप जो भी प्रॉपर्टी बनाता है, जो बनाता है अपने बच्चों के लिए हुई है। दुनिया में हर काम, इवन अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह माफ़ करे, अल्लाह ना करे, अगर बच्चे भूखे हों तो लोग चोरियां करने, खुदकुशियां करने तक पहुंच जाते हैं कि मेरे बच्चे भूखे हैं। तो आपने बच्चों का खुद हाल देख लिया है। तो बहुत ही अफसोस हो रहा था। शायद उनकी कोई मजबूरी हो, लेकिन ऐसी भी क्या मजबूरी कि जो माँ से ही गाफिल कर दे। 7 दिन में किसी एक बच्चे ने भी कॉल नहीं की, किसी ने किसी जब उनकी माँ कॉल नहीं अटेंड कर रही या किसी को कॉल की हो, लेकिन उन्होंने की कहाँ होगी? जो खुद 2 मिनट कह के बकौल उन्हीं के, तो फिर कॉल करते ही नहीं थे, वो इंतज़ार करते रहते थे। तो अल्लाह ताला, मैं तो कहती हूँ कि सबको ऐसी औलाद दे जो अपने माँ बाप की फरमाबरदार हो और उनकी इज़्ज़त करने वाली हो, उनको वक़्त देने। माँ बाप बच्चों से कुछ नहीं चाहते, उनको 2 मिनट चाहिए आपके। चाहे आप अपने काम में जहाँ पे भी लगे हैं, आप 2 मिनट कॉल करें, पूछ लें मामा या पापा आप कैसे हैं, आप क्या कर रहे हैं। तो उनका इतना मान बढ़ जाता है ना, तो इतने वो खुश होते हैं, इतनी दवाएं देते हैं, वो दवाएं आपको पता नहीं कहाँ से कहाँ पहुँचा दें। जो आपने कभी ये भी गौर किया होगा, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो फाइनेंशियली बहुत स्ट्रांग नहीं होते, लेकिन माँ बाप उनके साथ होते हैं, वो अपने माँ बाप की खिदमत करते हैं, उनका ख्याल रखते हैं। आप कभी उन बच्चों के चेहरे पे सुकून देखिएगा। शायद उनके पास खाने को उतने फैंसी चीज़ें ना हों, लेकिन वो बहुत पुरसुकून होंगे और बहुत अच्छी ज़िंदगी गुजार रहे होंगे, क्योंकि उनके माँ बाप की दुआएं उनके साथ हैं। माँ बाप की दुआओं का तो कोई नेमल बदल है ही नहीं ना। तो इसीलिए हर इंसान को, हर, चाहे उसके माँ बाप बूढ़े हैं, जवान हैं, अपने माँ बाप का बहुत ख्याल रखें। जब ये दुनिया से चले जाते हैं ना, फिर पता चलता है। उनसे पूछें, उन्हें कॉल करें, उनका हाल अहवाल पूछें, उनके पास बैठें, या उनको अपने साथ, अगर आप कहीं और शिफ्ट हो रहे हैं तो उनको भी साथ ले जाएं। माँ बाप हैं, वो तो घर में बरकत का समा है। वो दुआएं करते हैं, बूढ़े हर वक्त नमाज़ें पढ़ते हैं, कितनी बरकत होती है घर में। जब आप यकीन जाने, मैं पहले पहले आई थी तो मेरी दादी अम्मा मेरे साथ होती थी, तो वो हर वक्त कुरान पढ़ती रहती थी, नमाज़ पढ़ती रहती थी। तो घर में एक
عجیب قسم کی سکون، خاموشی، اور ایسے نا برکت والا ہوتا ہے جہاں بڑے بزرگ ہوں۔ میں تو کسی کے گھر جاؤں تو ان کے گھر ان کی امی ابو دادی دادا جو بھی بڑے بزرگ ہوں، میں ان کے پاس بیٹھ جاتی ہوں، ان سے باتیں کرتی ہوں، اور وہ یقین جانے اتنی دوائیں دیتے ہیں تو اپنے ماں باپ کو تو وہ ایک، شاید میں اگر بھول نہیں رہی تو حدیث ہے کہ اگر جس نے اپنے ماں باپ کو پیار سے دیکھا اس کو ایک حاجی کے برابر ثواب ہوگا۔ تو ہم کس طرف جا رہے ہیں؟ ہم تو اس نبی کے ماننے والے ہیں جنہوں نے کہا تھا کہ اگر میری ماں مجھے بلائے تو میں اپنی نماز چھوڑ کے تو کہوں جی اماں جی۔ تو ہم کس طرح جا رہے ہیں؟ ہم نہ اپنے ماں باپ کا خیال رکھ رہے ہیں، نہ پتہ نہیں کوئی عجیب افراتفری کا سما ہے، ہمارے لیے پیسہ ہی سب کچھ ہو گیا کہ پیسے کمانے کی دوڑ میں ہم کہاں نکل رہے ہیں۔ اور کچھ ہمارے بس یہ تھے ہمسائے ہونے کے بھی حقوق ہیں، ہم اپنے ہمسایوں کو دیکھتے نہیں ہیں۔ یہ ایک عجیب فیشن بن گیا کہ ہمیں پتہ ہی نہیں ہوتا ساتھ والے گھر میں کیا ہو رہا ہے۔ اس طرح تھوڑا تھوڑا کر کے وہ اتنا بڑا مسئلہ بن جاتا ہے کہ ہمیں پتہ ہی نہیں چلتا کہ ساتھ میں کیا ہے۔ اب آپ دیکھیں، 1 دن 2 دن کی بات نہیں ہے، پورے 7 دن کسی کو پتہ ہی نہیں چلا، کسی نے پوچھا ہی نہیں کہ بھئی جو اماں ادھر رہتی تھیں وہ نظر نہیں آئیں۔ ویسے وہ تو اللہ معاف کرے اتنی تھیں مشہور کہ ہر بندہ ان کو جانتا تھا، ان کو اماں کہنا یہ ہر کسی کو پتہ تھا یہ عائشہ خان ہے۔ تو اللہ تعالیٰ ان کی تو مغفرت کرے، اللہ تعالیٰ ان کو جنت میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ لیکن جو بچے رہ گئے ہیں یا جو میں یقین جانے جب سے دیکھا ہے نا تو مجھے عجیب سا خوف آنا شروع ہو گیا۔ تو جو ان کے ساتھ رہتے تھے، ان سے ملتے تھے، ان کی اولاد تھی جن کو انہوں نے پالا ہے، پیدا کیا ہے، پالا ہے، اس قابل بنایا ہے کہ وہ آج دنیا میں انہی کی وجہ سے ہیں، وہ جو کچھ بھی ہیں۔ وہ ہے نا کہ تمہارا مال اور تم اپنے والدین کی، جو کچھ تمہارے پاس ہے، جو تمہارا مال ہے یا تمہاری جان ہے، یہ تمہارے والدین کی مانت ہے۔ تو آپ اپنے بچوں کا خیال کریں تاکہ وہ بھی کل کو آپ کا خیال کریں۔ شاید ہمیں بھی بس یہ پیرنٹ بھی ہم کچھ غلطیاں کرتے ہیں، لیکن ماں تو ماں ہوتی ہے، باپ ہے، اس میں کوئی امیر غریب، کوئی ان کا پروفیشن، کوئی کچھ کاؤنٹ نہیں ہوتا، وہ تو صرف ماں باپ ہیں آپ کے، ان کا خیال کرنا آپ کا فرض ہے۔ تو پلیز یہ ضرور غور کیجئے گا، آج کل تو کچھ عجیب ہی افراتفری کے عالم ہو رہا ہے۔ تو آپ اس طرح کا نا اپنے ماں باپ کا، اپنے ہمسایوں کا زیادہ خیال کریں، پہلے سے زیادہ کریں۔ یہ شاید اللہ تعالیٰ نے ہمیں وارننگ دی ہے کہ اس طرح کا کام ضرور کریں، کیونکہ وہ مشہور تھی، ان کو سب جانتے تھے، ان کی بات سب کے سامنے آ گیا۔ کوئی گمنام ہوتا تو شاید اتنی ان کا نہ ہر کسی کو پتہ چلتا۔ تو یہ ہمیں بھی چاہیے کہ ہمیں اپنی طرف بھی غور کریں، اور پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، شیئر کیجئے گا، کمنٹ کیجئے گا۔ اللہ حافظ۔